Praise the Lord. मैं पास्टर साइमन कामरन को चेयरमैन टेंपल ऑफ गॉड मिनिस्ट्रीज एंड डायरेक्टर टीओजी टीवी आपको रिजर्विंग टाइम लाइव विद रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन में वेलकम कहता हूं। आज रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन ने हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया। वेलकम टू द शो सर। थैंक यू पास्टर साइमन। रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन जो कि फाउंडर एंड चेयरमैन टेंपल ऑफ गॉड मिनिस्ट्रीज एंड टीओजी टीवी, उनको खुदा गुज़िश्ता 42 साल से अपनी खिदमत के लिए इस्तेमाल कर रहा है। वो एज अ बाइबल टीचर और सीनियर पास्टर के तौर पर टेंपल ऑफ गॉड चर्च लाहौर पाकिस्तान की खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। उनके साथ खादमों और सेल लीडर्स की टीम भी खिदमत में मसरूफ है। आप उनके सरमन्स को पैम्फलेट के जरिए पढ़ सकते हैं और यूट्यूब के ऊपर जाकर आप टीओजी टीवी को सब्सक्राइब करके उसके जरिए वर्शिप टीचिंग्स और सरमन के जरिए बरकत को हासिल कर सकते हैं। जी नाज़रीन, जैसा कि आप क्रिस्टोलॉजी इल्म मसीह के हवाले से मुख्तलिफ खुसूसी ट्रांसमिशंस देख रहे हैं और आज इस हवाले से 105 एपिसोड है जिसको आप देख रहे हैं और मेन टॉपिक है डिविनिटी एंड ह्यूमैनिटी। और आज की टीचिंग होगी होली रूट, पाक जड़। आज की टीचिंग के हवाले से 2 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। पहला क्वेश्चन होगा क्रिस्टोलॉजी में डॉक्ट्रिन ऑफ होली रूट यानी पाक जड़ का मुकाशवा बताएं, और डालियां यानी कलीसिया का पाक होना में इसराइल और गैर कौमों के बारे में इसमें क्या भेद है, और काटा जाना और असल और जंगली जैतून की टर्म के बारे में भी बताएं। इसी तरह दूसरा और आखिरी क्वेश्चन होगा इल्म मसीह में मसीह जो पाक जड़ है में डालियों की पाबंदकारी और बहाली के हवाले से क्या तालीम यानी मेहरबानी और सख्ती के बारे, और कायम रहने और पाक रहने का क्या सबक है यानी एक जैसी पाकीज़ की पाक होना। अब हम आज की टीचिंग के हवाले से एक रूहानी तालीमी चार्ट के क्लिप को देखेंगे, उसके बाद सवालात के जवाबात का आगाज होगा। नाज़रीन, आपने रूहानी तालीमी चार्ट के क्लिप को देखा। अब हम अपने पहले क्वेश्चन का आंसर रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन से लेंगे। जी पास साहब। थैंक यू पास्टर साइमन। पहले चंद हवाला जात पढ़े जाएंगे और बिलीवर्स फिर आज के डॉक्ट्रिन को शेयर किया जाएगा। रोमियो 11वां बाब 16वीं आयत का बी पार्ट 17 आयत से 18 आयत तक। और जब जड़ पाक है तो डालियां भी ऐसी ही हैं, लेकिन अगर बाज डालियां तोड़ी गईं और तू जंगली जैतून होकर उनकी जगह पैबंद हुआ और जैतून की रोगनदार जड़ में शरीक हो गया, तो तू उन डालियों के मुकाबला में फ़ख्र ना कर। अगर फ़ख्र करेगा तो जान रख कि तू जड़ को नहीं बल्कि जड़ तुझको संभालती है। यिर्मयाह 11वां बाब उसकी 16वीं आयत। खुदावंद ने खुश्क मेवा हरा जैतून तेरा नाम रखा। उसने बड़े हंगामा की आवाज़ होते ही उसे आग लगा दी और उसकी डालियां तोड़ दी गईं। और यशायाह 11वां बाब उसकी 10वीं आयत। और उस वक्त यूं होगा कि लोग यीशु की उस जड़ के तालिब होंगे जो लोगों के लिए एक निशान है और उसकी आरामगाह जलाली होगी। आमीन। पास्टर साइमन, बिलीवर्स क्रिस्टोलॉजी के हवाला से ग्रीक वर्ड क्रिस्टोस जिसका मतलब क्राइस्ट और ग्रीक वर्ड लॉजिया जिसका मतलब नॉलेज ऑफ क्राइस्ट या डॉक्ट्रिन ऑफ क्राइस्ट के हवाला से क्राइस्ट की डिविनिटी ह्यूमैनिटी को और उसके तजस्सुम की बाबत लर्न कर रहे हैं। ऑन्टोलॉजिकल क्रिस्टोलॉजी के अंदर क्राइस्ट की डिविनिटी ह्यूमैनिटी को देख रहे हैं और फंक्शन क्रिस्टोलॉजी के अंदर क्राइस्ट का वर्क मिनिस्ट्री, उसका मरना दफन होना ची उठना और बाप के दाहिने हाथ बैठा है, और सेकंड कमिंग के हवाला से और एटर्निटी के हवाला से क्राइस्ट की ज़ात की बाबत सब कुछ लर्न कर रहे हैं। और आज की टीचिंग होली रूट, पाक जड़। पिक्चर डॉक्ट्रिन ऑफ होली रूट के हवाला से जो बिलीवर्स हवाला जात पढ़े गए हैं जिसमें क्राइस्ट, पाक जड़, होली रूट को जानना बड़ा ज़रूरी है, क्योंकि क्राइस्ट मुर्दों में से जी उठा है और जी उठकर उसने मुझे आपको अपनी बॉडी में शामिल किया है, कलीसिया के अंदर रखा है। और पौलुस रसूल जो यहाँ पर तालीम दे रहा है कि जब जड़ पाक है तो फिर डालियां भी पाक हैं, ब्रांचेस भी पाक हैं। तो पास्टर साइमन, बिलीवर्स जड़ से मुराद जो रूट यहाँ बताई गई है होली रूट
क्राइस्ट खुदा का बेटा जब तजस्सुम के अंदर आता है, ह्यूमैनिटी के अंदर इस दुनिया में आकर अपनी जान कुर्बान करता है और उसके मरने और दफन होने और जी उठने के बाद कलीसिया वकूዕ के अंदर आती है। तो मरना, जी उठना हमारे सामने क्रिस्टोलॉजी के अहम पिलर हैं और कलीसिया डेथ को, रेजरेक्शन को, जो क्राइस्ट की ज़ात की बाबत है, जानना बड़ा ज़रूरी है। और यहाँ पर जब पौलुस कहता है जड़ पाक है तो डालियां भी पाक है, तो इसका मतलब खुदा का बेटा क्राइस्ट वो रोगनदार रूट है, जैतून की वो रोगनदार जड़ है, होली रूट है, और उसके साथ जो उसकी ब्रांचेज हैं वो भी पाक है। यानी जब जड़ पाक होती है किसी ट्री की तो उसका फल भी, उसकी ब्रांचेज भी वैसी ही होती हैं। तो ये जो पौलुस रसूल यहाँ पर लॉजिक बयान कर रहा है और ट्री की नेचर बयान कर रहा है, तो उसमें जैतून के दरख्त को एग्जाम्पल लेकर क्राइस्ट की पाकीज़गी और क्राइस्ट की रेजरेक्शन के हवाला से बात कर रहा है कि जब क्राइस्ट का रूट जो है, जब क्राइस्ट रूट है हमारी जिंदगियों का, जिस तरह एक जैतून का दरख्त उसकी रूट जैसी होंगी, जैसी उसकी स्टॉक सप्लाई जैसी होगी, उसकी साइन भी वैसी ही होती है, यानी उसकी ब्रांचेस भी वैसी ही होती हैं। ये बायोलॉजी के अंदर नहायत अहम जो स्टॉक के हवाला से और साइन के हवाला से पौलुस रसूल ने ग्राफ्टिंग के अंदर, इस एग्जाम्पल के अंदर लिया है। और इसको जानना बड़ा जरूरी है कि किस तरीके से पौलुस ये बयान करता है कि क्राइस्ट जो होली रूट है, जो जैतून की रोगनदार जड़ है, तो उसकी ब्रांचेस भी वैसी ही हैं। तो इसका मानी ये मिलता है कि क्राइस्ट खुदा का बेटा मुर्दों में से जी उठा है और होली है, और उसकी ब्रांचेस भी वही नेचर अपने अंदर रखती हैं। यानी यीशु मसीह के साथ हम मर गए और मुर्दों में से जी उठे और पाक हैं। तो जब जड़ पाक है तो डालियां भी पाक है। यानी जब क्राइस्ट खुदा का बेटा होली है तो फिर कलीसिया यानी ब्रांचेस जो हैं, डालियां जो हैं, वो भी पाक हैं। और जब हम डालियों की बात करते हैं, जब हम ब्रांचेस की बात करते हैं, डालियों की बात करते हैं, तो इसके अंदर कौम गैर कौम जो कलीसिया बनी है, यानी यहूदी इजराइल में से और गैर कौमों के अंदर से जो कलीसिया वकूዕ के अंदर आई है, वो रोगनदार जड़ यानी क्राइस्ट के साथ उनकी पेवस्तगी बताई गई है। और यहाँ पर रोमियो 11वें बाब के अंदर पौलुस रसूल जब जैतून की बात करता है और जब डालियों की बात करता है, तो मुझे आपको बिलीवर्स पास्टर साइमन ये बात यहाँ है कि गैर कौमें जो रोगनदार जड़ में शरीक हो गई, और पौलुस इसी के ऊपर बात करता हुआ रोमियो को ये खत लिखता है कि कोई अब गुरूर में ना आ जाए कि बनी इसराइल जो है उसको काटा गया है और तुम इसके अंदर पैबंद हो गए हो। तो इसके हवाला से वो बात करता हुआ यहूदियों को गैरत दिलाता है कि गैर कौमें किस तरीके से ये ब्रांचेस का हिस्सा बन गई हैं, और ग्राफ्टिंग के हवाला से उसने नहायत अहम तालीम दी है, जिसके ऊपर मैं आगे चल के वजाहत करूंगा। मगर यहाँ पर वो पहले ये बात अयां करता है, एक नेचर बयान करता है कि जब जड़ पाक होती है तो उसकी ब्रांचेस भी, डालियां भी वैसी ही होती हैं। तो ये बहुत बड़ा रेवलेशन हमारे सामने आता है कि क्राइस्ट खुदा का बेटा पाक है, होली है, ये रूट ऐसी पाकीज़गी के अंदर है, और रेज़रेक्टेड, ग्लोरीफाइड, इमॉर्टल, जिसका फल भी, जिसकी ब्रांचेस भी वैसी ही होंगी। यानी जड़ पाक है तो डालियां भी पाक है, यानी यीशु मसीह खुदा का बेटा होली है तो कलीसिया भी पाक है। यानी इजराइल और जेंटाइल में से जो कलीसिया चर्च वकूዕ के अंदर आया है, ये ब्रांचेस अब होली हैं, पाक हैं। तो कलीसिया को, मुकद्दसों को, पास्टर साइमन, मुझे, आपको और दुनिया के बिलीवर्स को ये मालूम है और पता होना चाहिए कि यीशु मसीह की पाकीज़गी और मुर्दों में से जी उठने के सबब से अब कलीसिया भी वही नेचर अपने अंदर रखती है, यानी होलीनेस अपने अंदर रखती है, और मुर्दों में से जी उठने की कुदरत भी अपने अंदर वही रखती है। जिस तरीके से खुदा का बेटा पाक है और रेज़रेक्टेड क्राइस्ट और ग्लोरीफाइड क्राइस्ट है, उसी तरह उसी नेचर के ऊपर कलीसिया को ला रहा है। और ये बहुत अहमियत जो बता रहा है पौलुस रसूल कि जब एक जड़ पाक है तो फिर उसी तरीके से जो कलीसिया है वो भी पाक है। और जब ये एक ट्री की बात कर रहा है तो इसकी जिंदगी की बात कर रहा है, इसकी पाकीज़गी की बात कर रहा है। और जब हम एक ट्री को देखते हैं तो उसका सीड जमीन पे गिर के मरता है,
پھر اس کے اندر سے زندگی نکلتی ہے اور اس کا پھل نکلتا ہے۔ تو یہ یسوع مسیح کا مردوں میں سے جی اٹھنا اور ابدالآباد ہیومینٹی کے اندر سے ہو کر، یعنی اپنی جان قربان کر کے جو ڈیوینٹی رکھتا تھا، کیونکہ لکھا الوہیت کی ساری معموری اسی میں مجسم ہو کر سکونت کرتی ہے۔ تو پاسٹر سائمن، بلیورز، ہمارے پاس جب زیتون کے درخت کی بات آتی ہے تو یہ نیچر کے اندر تو ہمیں معلوم پڑ گیا کہ جس طرح روٹ ہوتی ہے اسی طریقے سے اس کی برانچز ہوتی ہیں، اور پھر اس روٹ کے اندر مرنا اور زندہ ہونا ایک سیڈ کا ہوتا ہے کہ سیڈ مرتا ہے تو پھر تو ہی زندگی اور پھل اور برانچز اس میں سے نکلتی ہیں۔ اور یہ یسوع مسیح کا مرنا اور جی اٹھنے کے حوالہ سے اور پاکیزگی کے حوالہ سے نہایت اہم تعلیم جو پولس رسول بنی اسرائیل کے اوپر اور ساری دنیا کی کلیسیاؤں کے اوپر، یعنی ان ڈالیوں کے اوپر، برانچز کے اوپر عیاں کر رہا ہے کہ جب ایک روٹ پاک ہے تو پھر اس کی ڈالیاں ویسے ہی ہوتی ہیں۔ اور جب زیتون کی روغن دار جڑ کی بات کی گئی تو اس کو ڈیوینٹی کے اندر بھی ہم دیکھیں گے اور ہیومینٹی کے اندر بھی ہم اس کو دیکھیں گے کہ یہ جڑ سے کیا مراد ہے، اور یہ ہولی جڑ جو ہولی روٹ ہے اس نے ہماری زندگی کے اندر کس طریقے سے ٹرانسفارمیشن کی ہے، اور ہم یسوع مسیح کے اندر جو ڈیوائن اب قدرت رکھتے ہیں، جی اٹھنے کی قدرت رکھتے ہیں۔ اور پولس رسول کلوسی 30 باب میں کہتا ہے جب یسوع مسیح مردوں میں سے جلایا گیا یعنی زندہ ہوا تو ہم بھی اس کے ساتھ جلائے گئے، یعنی آسمانی مقاموں کے اوپر اب بٹھائے گئے ہیں، اور یسوع مسیح کے وسیلہ سے خدا کی ذات میں پوشیدہ ہو گئے ہیں۔ تو یہ ہولی روٹ کے تعلیم کے اندر ہم جانیں گے کہ کس طریقے سے ایک نیچر جو ایک ٹری کی ہوتی ہے، جو اس کی روٹس کے اندر ایک سپلائی ہوتی ہے، جو نیچر پائی جاتی ہے، وہی آگے برانچز کے اندر وقوع کے اندر آتی ہے۔ تو بنی اسرائیل کو ہم اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر جب دیکھیں گے تو اس کو ہرا زیتون کا نام دیا گیا ہے، جو یرمیہ 11 باب کے اندر اس کا نام خوش میوہ ہرا زیتون رکھا گیا، یعنی اسرائیل کو ہرا زیتون اولیو ٹری کہا گیا ہے، یعنی اولیو ٹری سے مراد خدا کی ذات جو زیتون کی طرح ہے، اس کا بیٹا جو حقیقی روغن دار جڑ ہے، اس کے اندر جب بنی اسرائیل کو لیا گیا تو ہرا زیتون یعنی وہ برانچز اس زیتون کے درخت کے ساتھ تھی، یعنی یہوہ نے اس کو چنا، مصر سے نکالا اور اپنے ساتھ اس کو پیوستہ کر لیا، اور پھر اس کا مکاشفہ کرائسٹ کے اندر پہلے ہی سے موجود تھا کہ خدا کا بیٹا جو روغن دار جڑ ہے، جو ڈیوینٹی رکھتا ہے، اس میں ہرا زیتون یعنی ٹرینٹی کے اندر خدا باپ بیٹا روح القدس کے اندر جب پیلوٹے کی حیثیت سے اسرائیل کو مصر سے لیا گیا، نکالا گیا، تو ہرا زیتون اس کا نام رکھا گیا، یعنی وہ اس زیتون کی روغن دار جڑ میں جس میں یہ تثلیث کا ذکر ہے، یعنی یہوہ پاک خدا کی بات بھی کی گئی ہے اور اس کی بیٹے کی بھی پہلے ہی سے بات یرمیہ کی کتاب میں کر دی گئی کہ ہرا زیتون اس کا نام رکھا گیا، یعنی روغن دار جڑ میں بنی اسرائیل کا شمار تھا۔ اور جب اس نے گناہ کیا اور خدا سے دوری بنائی تو لکھا ہے پھر ہنگامہ کی سی آواز سنائی دی، یعنی خدا نے شاہ بابل کے ہاتھ ان کو اسیر کر دیا، اور لکھا ہے کہ اس کو جلا دیا گیا، یعنی بنی اسرائیل کی ڈسٹرکشن کی بات وہاں پر یرمیہ کرتا ہے، اور لکھا اس کی ساری ڈالیاں جو تھی وہ توڑ دی گئی، یعنی بنی اسرائیل جو ہرا زیتون یعنی خدا کی ذات جو روغن دار جڑ ہے، یعنی اس کا بیٹا، اس کے اندر پہلے ہی سے بتایا گیا کہ چونکہ یہ یہوہ پر ایمان تو رکھتے تھے پر عمل نہیں کرتے تھے اور غیر قوموں، غیر معبودوں کی عبادت کرتے تھے، اس کی پرستش کرتے تھے، دنیا داری، ریاکاری ان کے اندر پائی جاتی تھی اور ہر قسم کی بدی ان کے اندر تھی، اور خدا ان سے خوش نہ تھا، اور خدا پھر یرمیہ ہی کے ذریعے سے اس کو کہتا ہے کہ تیری شرارت جو ہے، کیا مقدس گوشت اور قربانیاں تیری شرارت کو دور کر سکتی ہے؟ تو فصیل دار شہر ہے جو خالی کرا لیا گیا ہے۔ اور یسایہ 27 باب کے اندر یسایہ کہتا ہے کہ گھر ویران ہو جائیں گے، شہر برباد ہوگا، یروشلم خالی ہو جائے گا، اور بچھڑا وہاں پر لیٹے گا، اور اس ہرے زیتون کی ڈالیاں جو ہے اس کو کاٹ ڈالے گا، یعنی شاہ بابل کا ذکر کیا گیا ہے کہ وہ آئے گا، اور اس نے یروشلم کا محاصرہ کیا اور بنی اسرائیل کو اسیر کر کے نبوکدنضر لے گیا اور شہر جلا دیا گیا، اور بلکہ بائبل میں لکھا ہے ہر گھر جلا دیا گیا، اور یرمیہ اس کے اوپر نوحہ کرتا ہے، اور یرمیہ کی کتاب کے اندر پہلے ہی سے بتا دیا گیا
कि बड़े हंगामा की सी आवाज और उस हरे जैतून को यानी बनी इसराइल को, उन ब्रांचेस को जो यहोवा ने लगाई थी, अपने साथ व्यवस्था की थी, मिस्र से निकाल के लेके आया था, उनको काट दिया गया। वो डालियां काट दी गई और ये बदी के सबब से काटी गई। और ये साया कहता है कि बछड़ा वहां लेटेगा और उसकी डालियां काट देगा और वो डालियां मुरझा जाएंगी, और जब मुरझा जाएंगी तो वो खत्म हो जाएंगी। तो यूं जो पौलुस रसूल ये सारी तालीम पीछे ओल्ड टेस्टामेंट की जानता है कि अगर बनी इसराइल जो रोगनदार जड़ से काटे गए हैं तो ये गुनाह की वजह से, बेईमानी की वजह से काटे गए हैं। और जब गैर कौमें ईमान लाई है क्राइस्ट के ऊपर तो उसने उसको अपनी जात के अंदर पेवस्त कर लिया है। तो ये अहम तालीम पौलुस रसूल उस हिस्ट्री को भी सामने रखता हुआ ये बताता है कि हरा जैतून का नाम जो था ये इजराइल का रखा गया, यानी रोगनदार जड़ के अंदर कलीसिया जो शरीक है, मगर इसका रूट जो है बनी इसराइल से आता है। बनी इसराइल पहले ही जो यहोवा ने उसको चुन रखा था। ये एक्चुअली तो ये जैतून का दरख्त और डालियां बनी इसराइल ही थे, गैर कौमों का इससे कोई ताल्लुक ना था। मगर यहां पर रोमियो 11वें बाब में हम गैर कौमों को देखते हैं कि वे इस रोगनदार जड़ में शरीक हो गए। तो ये बड़ी खुशखबरी दुनिया के लिए, गैर कौमों के लिए, पूरी कलीसिया जो इजराइल में से और जंटाइल में से है, ये कलीसिया वकूफ के अंदर आई है। पर इसका जो रूट हमें हिस्ट्री मिलती है, ये बनी इसराइल ही रोगनदार जड़ के अंदर थे। ये डालियां, हरा जैतून बनी इसराइल का नाम रखा गया और उसके गुनाह की वजह से, बेईमानी की वजह से ये काटे गए। और बाइबल मुकद्दस के अंदर जब हम क्राइस्ट की डिविनिटी ह्यूमैनिटी को देखते हैं, लूहियत की सारी मामूरी उसी में मुजस्सम होकर सुकूनत करती है। तो ये होली रूट ना सिर्फ ह्यूमैनिटी के अंदर हम बात करने जा रहे हैं, क्योंकि जब हम ह्यूमैनिटी की बात करेंगे तो फिर यशायाह 11वें बाब के अंदर लिखा है कि उस रोज गैर कौमें जो है यीशु की जड़ की मुश्ताक होंगी। तो जो यीशु की जड़ का जिक्र है, तो कॉविनेंट जो एटर्नल कॉविनेंट बांधा गया है वो दाऊद से बांधा गया है, मगर यहां पर यीशु की जड़ कहा गया क्योंकि ये पहले ही से बता दिया गया कि यीशु जिस घराने से, यानी दाऊद का फादर जिस घराने से आया है, ये रूत और बॉयज का फैमिली थी, जिससे उबैद पैदा हुआ और उबैद से यसी पैदा हुआ, यसी से दाऊद पैदा हुआ। तो जब हम यसी की जड़ कहेंगे तो पीछे हमारे पास रूट आ जाता है बॉयज और रूत का। रूत गैर कौमों से जो आई है, मुआबी औरत थी, मगर जो बॉयज था ये इजराइली था, यहूदा के घराने में से था। तो जब ये यहोवा के परों के नीचे पनाह लेने के लिए आती है, अपने मुल्क को, अपने देवताओं को खैरबाद कह देती है, तो बनी इसराइल के अंदर आकर तो ये यहूदा के घराने के अंदर बॉयज से ये ब्याह करती है। तो फिर यहां पर हमें कौम गैर कौमें दोनों ही का मिलाप मिलता है। तो गोया यीशु की जड़ के ताल्लुक से हमें यही मिलता है कि इस घराने के अंदर से जंटाइल औरत जो है रूत आई। तो जब बाइबल मुकद्दस के अंदर हम यीशु की जड़ की बात करेंगे तो फिर रोमियो 15वें बाब के अंदर पौलुस रसूल ये कहता है कि गैर कौमें भी उसी से उम्मीद रखेगी, यानी यीशु की जड़ से उम्मीद रखेंगी। और यीशु की जड़ जो है, जब यीशु से दाऊद पैदा हुआ और दाऊद यहूदा के घराने में से भी क्राइस्ट का जिक्र मिलता है और उसे इब्ने दाऊद कहा जाता है। तो दाऊद का घराना, यहूदा का घराना, तो यीशु की जड़, जब इस घराने का जिक्र किया गया है तो हमारे पास ये बात यहाँ वाजे हो जाती कि किस तरीके से जो यीशु की जड़ है इसके अंदर गैर कौमें होप रखती हैं। जिस तरह रूत और बॉयज का रिश्ता हुआ, इस तरह यीशु मसीह गैर कौमों को अपने अंदर ले लेगा, उम्मीद रखेंगी। और फिर यशायाह की किताब में लिखा है गैर कौमें उसकी हमद करें। तो हमारे पास ये वाज़ेह तालीम होती है कि यीशु की जड़ का जब हम ह्यूमैनिटी के अंदर जिक्र करेंगे तो खुदा का बेटा तजस्सुम के अंदर, ह्यूमैनिटी के अंदर आया, डिविनिटी रखता हुआ ये यीशु की जड़ कहलाया, ताकि गैर कौमों के लिए वो उम्मीद हो। ये होली जड़, ये यीशु की जड़ का होना जो ह्यूमैनिटी की वजह से नहीं है, ये यीशु की जड़ तो ये पीछे से यीशु का घराना, ये तो सिंफुल नेचर के अंदर आ रहा है। पर जब यीशु की जड़, ये खुदा का बेटा, ये होली है, ये तजस्सुम के अंदर आया, यीशु मसीह खुदा का बेटा, ये उस घराने में से आया, पर खुदा का बेटा होने की हैसियत से ये होली रूट है, यानी इसमें कोई गुनाह नहीं है। तो होली रूट
ہم خدا کی ذات سے تسلیث سے لیں گے، مگر تجسم میں یسوع کی جڑ کے معنی کے اندر، اس ٹرم کے اندر ہم اس کو دیکھتے ہیں کہ کس طریقے سے روت اور بوئز جو تھی قوم اور غیر قوم کا ایک رشتہ تھا، تو یسوع مسیح کو یسوع کی جڑ اس لیے کہا گیا کہ غیر قومیں بھی اسی سے امید رکھیں گی۔ پر ہولی روٹ جو ہم یسوع کی جڑ کہیں گے، یہ تو گھرانہ پیچھے آدم سے آ رہا ہے، یہ سنفل نیچر میں سے آ رہا ہے، پر یسوع کی جڑ ٹرم تو لی گئی، پر یسوع کی جڑ کے اندر غیر قوموں کی امید بتائی گئی ہے، مگر وہ روٹ ہولی ہے، وہ خدا کا بیٹا ہے، یعنی تثلیث سے اس کا تعلق ہے، گاڈ فادر، جیزس کرائسٹ سن آف گاڈ اور ہولی اسپرٹ۔ تو خدائے ثالوث میں کرائسٹ کا جو دوسرا اقنوم ہے، سیکنڈ پرسن ہے، پاسٹر سائمن بلیورز، یہ ہمارے پاس تعلیم آتی ہے کہ وہ ہولی روٹ یعنی وہ ذات الہی کے اندر ڈیوینٹی رکھتا ہوا ہولی روٹ ہے، مگر جب ٹرم یسوع کی جڑ کہا جائے گا تو اس کا مطلب غیر قومیں اور قوم دونوں ہی جو کلیسیا کے اندر آئیں گی، پر ہولی روٹ کی وجہ سے، اور وہ ہولی روٹ خدا کا بیٹا یسوع مسیح جو پاک جڑ ہے، اس لیے مر گیا، مردوں میں سے جی اٹھا، کیونکہ وہ ہے ہی پاک ذات، اور زبور 16 میں لکھا ہے کہ اس کے بدن کو سڑنے کی نوبت نہ آئی، اس نے اپنے مقدس کو یعنی ہولی ون کو سڑنے کی نوبت نہ آنے دی، کیونکہ وہ پاک ذات ہے۔ تو جب جڑ پاک ہے، اسی لیے وہ مردوں میں سے جی اٹھا، ہمارا کفارہ بھی دیا، ہماری عدالت بھی اس کے اوپر ہوئی، ہمارے گناہ بیماریاں بھی لے گیا، مر گیا، مردوں میں سے جی اٹھا، جس کی وجہ سے میں آپ بھی اس میں مر گئے، مصلوب ہوئے اور زندہ ہیں اور ہولی ہو چکے ہیں، یعنی پاک کرنے والا ہونے والا دونوں ہی پاک، اس لیے کہ ہمارا روٹ پیچھے جا ملتا ہے ازل ہی سے، یسوع مسیح جو ذبح کیا ہوا بر ہے، اس میں ہم چن لیے گئے، ہماری برگزیدگی پہلے سے ہی ہے۔ تو یہاں پر جب پالوس کہتا ہے کہ جب جڑ پاک ہے، یعنی خدا کا بیٹا ہولی ہے، جس طرح یہوہ ہولی ہے، جس طرح باپ ہولی ہے، اسی طرح بیٹا ہولی ہے۔ اور پھر زیتون کی جو یہاں پر مثال دی گئی ہے ٹری کی، تو زیتون کا جو پیچھے ہمیں بائبل مقدس کے اندر، تو یہ نوح کے دور کے اندر جب ڈب جاتی ہے تو پھر وہ زیتون کی پتی اپنی چونچ کے اندر لے کے آتی ہے، پھر انوائنٹنگ آئل کے اندر اولیو آئل کا استعمال کیا جاتا ہے، یعنی مسح کے تیل کے اندر بھی زیتون کے تیل کی بات کی گئی ہے، اور پھر زیتون کا تیل ٹیبرنیکل کے اندر شمعدان کے اندر جلایا جاتا، یعنی اور آج جب پاک روح نازل ہوتا ہے تو ہم اولیو آئل سے مسح کر دیے جاتے، یعنی ہولی اسپرٹ سے ہم انوائنٹ ہو چکے ہیں۔ تو یہ زیتون اور زیتون کا تیل، یہ ساری تشبیہات جو ہیں، یہ یہوہ کے حوالہ سے، بیٹے کے حوالہ سے، ہولی اسپرٹ کے حوالہ سے، یعنی وہ ہمارا اولیو ٹری، کرائسٹ خدا کا بیٹا، روغن دار جڑ، یہ ازل سے ہی ہے، اور اس میں پہلے بنی اسرائیل کو لیا گیا، یعنی خدائے ثالوث کے اندر یہوہ نے اپنے ساتھ جو اٹیچ کیا، مصر سے نکالا بنی اسرائیل قوم کو، ہرا زیتون اس کا نام رکھا گیا۔ پر غیر قومیں تو جنگلی زیتون کے اندر تھی، یعنی غیر قومیں غیر معبودوں کی عبادت کرتی تھی، پرستش کرتی تھی، ان کا تعلق یہوہ سے نہیں تھا، خدائے ثالوث سے نہیں تھا۔ وہ جو غیر قومیں تھی اس وقت اولڈ پیریڈ کے اندر بالیم کی پرستش کرتی تھی، بال دیوتاؤں کی پرستش کرتی تھی، اور بہت سے سینکڑوں ہزاروں بت انہوں نے تراش رکھے تھے، اور ان کے لیے وہ زندگی بسر کرتے تھے۔ ان کو بالکل معلوم نہیں تھا، یعنی وہ جنگلی زیتون کہلاتی تھی، دنیا کے معبودوں سے تعلق تھا، اور اولڈ نیچر کے اندر آدم سے اس کا تعلق تھا، اور یوں جنگلی زیتون وہ ہوتے ہوئے خدا سے کٹے ہوئے تھے۔ پر ہرا زیتون اسرائیل کا نام رکھا گیا، کیونکہ یہوہ نے اس کو پیوست کر لیا اپنے ساتھ ملک مصر سے نکال کر، یعنی قوموں میں سے اس کو چن کر اس کو پیلوٹے کا درجہ دیا، ہرا زیتون اس کا نام رکھا۔ پالوس رسول کہتا ہے وہ ڈالیاں جو ہرا زیتون تھا یہوہ کے ساتھ اٹیچ تھی، انہوں نے یہوہ کو بھی رد کیا، خدا کے بیٹے کو بھی قبول نہیں کیا، ایک لفظ کے اندر جو ہم سمجھیں گے، یعنی بے ایمانی کے سبب سے ان کو کاٹ دیا گیا۔ اس وقت شاید بابل اسیر کر کے لے گیا نبوکدنیزر، اور وہ مارے گئے کال وبا، اور انہوں نے 70 سال کی سزا پائی، اور پھر 70 عیسوی کے اندر وہ پرگندہ ہو گئے، اور یوں ہر دور کے اندر بنی اسرائیل مار کھاتی رہی، یعنی یہ برانچیز کاٹ دی گئی جو ہرا زیتون تھا۔ پر یسوع مسیح کے اوپر ایمان غیر قومیں لے آئیں، یعنی غیر قوموں کو یہ موقع مل گیا۔ جب بے ایمانی بنی اسرائیل کے اندر آئی تو پھر خدا نے
गैर कौमों को मौका दिया, यानी उनको पेवस्त कर लिया। यानी ये ग्राफ्टिंग का जो असूल दिया गया कि बाज डालियां काट दी गई वो बेईमानी के सबब से, और गैर कौमें ईमान लाकर क्राइस्ट के ऊपर कि वो सन ऑफ गॉड है, उसने कफारा दिया है, पाक किया है, तो उसमें शामिल हो गई। तो गोया जो बायोलॉजी के अंदर ये असूल आता है कि साइन और स्टॉक की बात, यानी रूट जो है उसी की वजह से उसकी ब्रांचेस के अंदर वही कुछ दिखेगा। तो हमारे पास तालीम जो पौलुस रसूल पैबंदकारी के हवाला से देता है, इसके ऊपर पहले तो काटे जाने का हमें पता हो, फिर हमें पैबस्तगी और पैबंदकारी का भी पता होना चाहिए जो पौलुस रसूल ने बयान की है। और काटा जाना जो है ये बेईमानी के सबब से काटा गया, जिसके ऊपर मैं अभी बात करना चाहूंगा कि बनी इसराइल किस तरीके से यहोवा से और क्राइस्ट से कट गए और गैर कौमें जो है ये पैबंद कर दी गई। बिलीवर्स, पास्टर साइमन डॉक्ट्रिन ऑफ होली रूट के हवाला से जो तालीम हमारे पास आती है, जब जड़ पाक है तो डालियां भी पाक है। इसमें जेंटाइल्स और इजराइल दोनों ही ले लिए गए, मगर वो डालियां जो बनी इसराइल थी वो यहोवा ही से दूर हो गई और बनी इसराइल खुदा से कट गए। और आगे चलकर उनको जब मौका दिया गया कि क्राइस्ट ने अपनी जान सलीब पर कुर्बान की, तो उन्होंने मसीह को भी कबूल नहीं किया, तो गोया वहां से भी काटे गए। तो ये डालियां इसलिए कटी कि खुदा ने अपनी सख्ती, अपना गजब उनके ऊपर जाहिर किया कि हर दौर के अंदर, ओल्ड टेस्टमेंट के अंदर भी इन्होंने खुदा को रद्द किया और फिर यहां पर आकर क्राइस्ट खुदा के बेटे को भी रद्द कर दिया। और हमें फिर एक पाकिस्तान की मिसाल बाइबल मुकद्दस में, अंजील में मिलती है। अपने बाग को ठेके के ऊपर दे दिया और फिर उसने आकर उनसे फल मांगा तो उसने उनका फल ना दिया। तो उस तमसील के अंदर यह बताया जाता है कि खुदा ने बनी इसराइल के अंदर नबियों को भेजा और बार बार वक्त के ऊपर भेजता रहा और बनी इसराइल उनको पकड़कर मारा, कत्ल किया, संसार किया। तो लिखा फिर आखिर में अपने बेटे को भेजा, तो उन्होंने कहा इसको पकड़ो, ये पाकिस्तान का मालिक है। तो फिर लिखा है कि वो जो पाकिस्तान है, वो बाग जो है वो उनसे लेकर औरों को दे दिया जाएगा, यानी जेंटाइल को, जो उसका फल लाएंगे। तो यहां पर उस तमसील के अंदर हमें मिलता है कि बनी इसराइल ने ओल्ड टेस्टमेंट के अंदर यहोवा को भी रद्द किया और जब क्राइस्ट ने अपनी जान कुर्बान की तो क्राइस्ट को मसलूब कर दिया, उस पर ईमान ना लाए। और जब उसने जान कुर्बान कर दी तो अभी तक इसराइल के दिल सख्त है। और पौलुस रसूल इसके ऊपर बात करता है कि इसराइल का एक हिस्सा सख्त हो गया है और जब तक गैर कौम में दाखिल ना हो जाए, जब तक गैर कौम में पूरी दाखिल ना हो, वो ऐसा ही रहेगा। तो वो डालियां काट दी गई बेईमानी के सबब से। उनकी हैसियत तो पाक है, उनकी हैसियत तो यहोवा में है, उनकी हैसियत तो मसीह के अंदर है, क्योंकि जब जड़ पाक है तो ब्रांचेस पाक है। तो ब्रांचेस में उनका जिक्र है, उनका रोल है, वो पहले ही से थी। गैर कौमें तो उनकी जगह पैबस्त हुई। गैर कौमों का तो ताल्लुक उस रोगनदार जड़ के साथ था ही नहीं, उस जैतून के दरख्त के साथ गैर कौमों के ब्रांचेस का कोई वास्ता नहीं था। उसके अंदर सिर्फ बनी इसराइल थी, मगर बनी इसराइल बेईमानी से वहां काटी गई है। ये काटा जाना जजमेंट है खुदा की तरफ से, ये सख्ती है। तो पौलुस रसूल फिर कौम गैर कौम दोनों ही को समझाता है, जैसा कि बनी इसराइल जो वहां से काटे गए हैं, तो फिर वो गैर कौम की कलीसियाओं को, यानी मुझे, आपको, सबको जो ईमान ले आए हैं, ये तालीम देता है, वार्निंग देता है, सिखाता है कि अगर उन डालियों को नहीं छोड़ा, वो बेईमानी के सबब से काटे गई। तो आज भी अगर कोई घमंड करेगा कि जी बनी इसराइल को तो इसलिए काटा गया और मैं पैबस्त हो गया हूं, तो तू फख्र ना कर उन डालियों की बाबत, बल्कि ईमान पे कायम रहना तुझे है। और पास्टर साइमन, बिलीवर्स, हम देखते हैं कि आज भी कलीसियाओं के अंदर ऐसे लोग पाए जाते हैं बनी इसराइल की तरह हदधर्मी के अंदर होते हैं, क्राइस्ट के ऊपर ईमान रखते हुए भी उससे दूर हट जाते हैं, जिस तरह बनी इसराइल यहोवा से दूर हो गई और कट गई। इसी तरह पास्टर साइमन, आज भी ऐसे बिलीवर जो कम इत्कादी के अंदर है, बेईमानी की हालत में आ जाते, बरगश्तगी के अंदर आ जाते हैं, अगर वो हिस्ट्री से वाकिफ हो, अगर वो इस रोगनदार जड़ की अहमियत को समझे, तो कभी भी अपनी जिंदगी के अंदर गुनाह ना करे और अपने आप को स्टेबल रखें, अपने ईमान के ऊपर निगाह रखें। लिखा है वो बगैर तरफदारी के इंसाफ करता है। अगर उसने उन डालियों को नहीं छोड़ा, उन ब्रांचेस को, यानी बनी इसराइल को, जो असल जो रोगनदार जड़ के अंदर थी,
उन ब्रांचेस के अंदर थी। हरा जैतून उसका नाम रखा गया, तो बेईमानी से काटे गए। और वो जानवर जो शायद बाबल था, वो बछड़ा आके लेटा यरूशलेम के अंदर और उन ब्रांचेस को आग लगा दी, काट डाला गया। आज भी बिलीवर्स, उन कलीसियाओं के अंदर ऐसे लोग जो बने इसराइल की तरह ईमान तो रखते हैं मगर रियाकारी की जिंदगी बसर करते हैं, कामितकादी के अंदर रहते हैं, नीम गर्म हालत के अंदर रहते हैं, खुदा से दूरी बनाए हुए हैं, तो वो बेईमानी की हालत के अंदर रहेंगे, तो वो भी वहां से काटे जाएंगे। लिखा अगर उनको काटा गया तो तू उनकी जगह पे बंद हुआ। तो जब उनकी जगह पे बंद हुआ तो अब फख्र ना कर, गुरूर ना कर कि तू उनकी जगह कायम हुआ है। लिखा तू तो ईमान से कायम हुआ है और वो बेईमानी के सबब से काटे गए। और जड़ तुझे संभालती है, ना कि डालियां जड़ को संभालती हैं। हमारा पाक होना, हमारा रिजरेक्शन के अंदर आना, हमारा कायम होना मसीह पर ईमान लाने की वजह से। तो ये बिलीवर्स पास्टर सैमन जो नहायत अहम रेवलेशन है कि जब जड़ पाक है तो ब्रांचेस डालियां भी पाक है, यानी बनी इसराइल और जेंटाइल में से जो कलीसिया वकूफ के अंदर आई है, अब ये क्राइस्ट की नेचर अपने अंदर रखती है, क्राइस्ट की कुदरत अपने अंदर रखती है, क्राइस्ट की विजडम अपने अंदर रखती है, क्राइस्ट की अकल अपने अंदर रखती है, जी उठने की कुदरत अपने अंदर रखती है। उसी तरह अपना आप एक ईमानदार को देखना चाहिए कि किस तरीके से हम उस रोगनदार जड़ में शरीक है। तो ये जो काटा जाना है ये खुदा की सख्ती जजमेंट है, और जो ईमान लाते हैं ये खुदा की मेहरबानी है, फजल है। तो फजल और जजमेंट ये दोनों ही वो बगैर तरफदारी के करता है। अगर कोई बेईमानी में आएगा उसको काटता है, और अगर कोई ईमान लाता है उसके ऊपर फजल करता है। तो गैर कौमों के ऊपर फजल किया तो गोया उनको पाबंद कर लिया, उनको जंगली जैतून से लेकर जब असली रोगनदार जड़ के अंदर आ रहे हैं तो ये ईमान के सबब से आ रहे हैं। इसलिए एक ईमानदार को फख्र नहीं करना कि उनकी जगह पर मुझे लिया गया है और उनको काट दिया गया, वो तो बेईमानी के सबब से काटे गए। और हम जो कायम हुए, हम जो पैबस्त हुए, ईमान के सबब से पैबस्त हुए। तो जब रोगनदार जड़ के अंदर हमारा शुमार हुआ है तो क्रिस्टोलॉजी के अंदर क्राइस्ट के साथ जो रोगनदार जड़ है, जो होली रूट है, उसकी ब्रांचेस डालियां भी पाक हैं, बनी इसराइल भी पाक है। तो उनको गैरत दिलाता है, जोश दिलाता है पौलुस रसूल कि तुम्हारी जगह पर गैर कौमें आ गई हैं, और गैर कौमों को भी वार्निंग देता है कि अगर तुम भी गुनाह करोगे तो इसराइल की तरह काटे जाओगे, और अगर तुमको ले लिया है तो खुदा उनको भी ले लेगा अगर वो ईमान ले आएंगी। तो ये जड़ और रूट के हवाला से नहायत खूबसूरत बात वो मेरी आपकी आजिज़ी के साथ, मसीह के साथ ईमान में चलने के हवाला से बताता है, जो हमें लर्न कर लेना चाहिए कि जड़ हमें संभालती है ब्रांचेस को, ना कि डालियां जो है वो रूट को संभालती हैं। तो यीशु मसीह में रहेंगे तो कायम रहेंगे। यीशु मसीह होली है, पाक है, रिजरेक्टेड क्राइस्ट है, उसके अंदर मेरी आपकी जो क़यामत हो चुकी है, मेरी आपकी मसरूबियत हो चुकी है, जजमेंट हो चुकी है, और उसके साथ पाक है। तो हम भी पाक कर दिए गए हैं। इसलिए नापाकी और बेईमानी के अंदर कोई ईमानदार जिंदगी बसर ना करे। और जब गैर कौमों को पाबंद कर लिया गया, अपनी जात के अंदर ले लिया गया, इसके ऊपर मैं बात करूंगा कि ग्राफ्टिंग का असूल किस तरीके से वकूफ के अंदर आया है। जी नाज़रीन, आपने पहले क्वेश्चन का तफसीली आंसर रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कार्मन से हासिल किया। अब हम अपने दूसरे और आखिरी क्वेश्चन की जाने बढ़ेंगे। इल्मुल मसीह में मसीह जो पाक जड़ है, में डालियों की पाबंदकारी और बहाली के हवाले से क्या तालीम, यानी मेहरबानी और सख्ती के बारे, और कायम रहने और पाक रहने का सबक क्या है, यानी एक जैसी पाकीज़गी, पाक होना। पास्टर साइमन, बिलीवर्स डॉक्ट्रिन ऑफ होली रूट के अंदर जिसमें जेंटाइल पाबंद कर दिए गए हैं, उनकी जगह पर यानी बनी इसराइल को बेईमानी से जो वो काटे गए हैं, तो गोया हम फख्र अब नहीं करते कि उनको काटा गया है, वो बेईमान हो गए और हम ईमान ले आए। जब हम अपनी हालत में बेईमानी में थे, गैर कौमों में थे, हम पर रहम हुआ, तो पौलुस रसूल कहता है जब वो भी ईमान ले आएंगे तो उनको भी जेंटाइल की तरह कबूल कर लिया जाएगा। तो ये असूल हमेशा ही खुदा अपने सामने रखता है। और जो यसाया की किताब के अंदर वर्ष पढ़ी गई कि उस रोज गैर कौमें यसी की जड़ की मुश्ताक होंगी, और ये यसी की जड़ यानी जो दाऊद के घराने में से खुदा का बेटा यहूदा के घराने से ताल्लुक है, मगर उसका रूट होली ये खुदा की जात से है, खुदा की जात पाक है। तो
جب یسی کی جڑ کے مشتاق ہوں گے تو ایکچولی یہ کہا جا رہا ہے یہ ہولی جڑ کے مشتاق ہوں گے جو یہوہ خدا کا بیٹا اس دنیا کے اندر تجسم کے اندر آیا ہے اس کی مشتاق ہوں گی. اس میں غیر قومیں امید رکھیں گی اور وہ یہ ہوپ جو ہمیں ملی اور جس کو ہم نے اویل کیا, جس کے اندر ہم شامل ہو گئے, یعنی خدا کا بیٹا اس نے ساری دنیا کے لیے کفارہ دیا. اور بے ایمانی تو بنی اسرائیل کے اندر آئی, ان کو کاٹا گیا تو ہماری باری آئی, یعنی اس نے جو ہم نافرمان تھے ہم کو شامل کیا اور وہ بھی اب نافرمان ہو گئے تاکہ دونوں کو نافرمانی میں جانے دیا تاکہ دونوں کے اوپر رحم کرے. تو غیر قوموں کے اوپر رحم ہو گیا, یعنی غیر قومیں اب امید رکھتی ہیں یسوع مسیح سے. اس یسی کی جڑ یعنی ہولی روٹ جو خدا کی ذات سے نکلا ہے, تجسم کے اندر آیا ہے, جو ڈیوینٹی رکھتا ہو, ہیومن نیچر کے اندر آیا ہے, جو یہودا کے گھرانے میں سے آیا ہے. یسی کی یہ جڑ یعنی جو یسی کے گھرانے کا روٹ نہیں بتاتی, یعنی یہ تو آدم سنفل نیچر کے اندر ہے. تو بلیور جو یسی کی جڑ کہیں گے تو اس کا مطلب ہے یہ خدا کا بیٹا جو روغن دار جڑ ہے, یہوہ کی طرح پاک ہے, اس لیے وہ مردوں میں سے جی اٹھا. تو جب بنی اسرائیل نے یہوہ پر ایمان نہیں رکھا, خدا کے بیٹے پہ ایمان نہیں رکھا, تو یوں وہ بے ایمانی کے سبب سے کاٹی گئی اور ان کی جگہ پر غیر قومیں ایمان لا کر پیبند ہو گئی. تو یہ جو گرافٹنگ ہے یہ دو مختلف برانچز یعنی دو مختلف ٹری کا ہونا, یعنی ایک ٹری کی برانچ کسی دوسری ٹری کے اندر آ کر اس کو گرافٹ کیا جاتا ہے. تو یہ جو بیولوجی کے اندر سائن اور سٹاک کی بات کی جاتی ہے, جو سپلائی جو روٹ سے آتی ہے وہی آگے برانچز کے اندر جاتی ہے. تو اگر یہ کٹ کے آتی ہے تو جو ہمارے پاس ویسکولر جو ٹشو کی جو یہاں ٹرم آتی ہے اس کے اندر یہ ایک نیچر جو ایک ڈالی دوسرے ٹری سے آ رہی ہے, یعنی جنگلی زیتون کی برانچ جب اصل میں آ رہی ہے تو جو ٹشو جو جنگلی برانچ کے تھے وہ اپنے ساتھ لے کر جب جڑتا ہے آ کے اصل کے ساتھ حقیقی کے ساتھ, تو اس جڑ کے ٹشو جو ہے وہ لائف وہ جو سیلز ہیں اس میں آنا شروع ہو جاتے ہیں. اور یہ بایولوجی کے اندر یہ نیچر یہاں پر جو پیبندکاری کی ہے, گرافٹنگ کی ہے, وہ پالوس رسول بیان کرتا ہے کہ غیر قومیں جو تھیں یہ جنگلی زیتون تھا, یہ ٹشو جو اس کے اندر تھے, یہ جو ویسکولر ٹشو اس کے اندر تھے, اس برانچ نے جب ایمان لا کر یسوع مسیح پر اس میں آ کے یہ گرافٹ ہوئی ہے, اس کے اندر آ کے جڑی ہے, جس طرح پکچر کے اندر بھی گرافٹنگ کی دکھائی گئی ہے. اگر جڑ پاک ہے تو پھر سارا ٹری پاک ہے, اور جب گرافٹ کیا گیا اور جب کاٹا جاتا ہے تو ان کاٹی جگہوں کے اوپر جو جنگلی زیتون کو رکھا گیا ہے, تو جنگلی زیتون کے اندر جو نیچر تھی وہ نیچر جو ختم ہوتی ہے وہ جب آ کے جڑتی ہے اصل زیتون کے ساتھ یعنی کرائسٹ کے ساتھ, تو اس کے سٹاک سے اس کے روٹ سے جو زندگی اور جو پاکیزگی جو غیر قوموں کے اندر اب آئی ہے وہ اس کے ساتھ جڑنے کے سبب سے گرافٹ کرنے کی وجہ سے, اور پھر وہی اب سیل جو ہے جو ڈیڈ تھے, وہ جو جنگلی زیتون تھے, اصل میں آ کر روغن دار جڑ کے اندر آ کر اسی طرح پاک ہو گئے ہیں. یعنی جس طرح جڑ پاک ہے اسی طرح جو کلیسیا ہے, برانچز ہے, وہ پاک ہے. تو بنی اسرائیل اور غیر قوم میں دونوں ہی ہولی ہیں, دونوں ہی ریزورکٹڈ باڈیز کے اندر اب یہ نیچر دے دی گئی ہے, مگر بنی اسرائیل ابھی ایمان نہیں لائے. پر جو غیر قومیں تھی ایمان لے آئی ہیں, اور جب بنی اسرائیل بھی ایمان لے آئیں گی, اس جڑ میں شریک ہو جائیں گی, تو ان کی بھی وہی حیثیت ہوگی جو آج پاسٹر سائمن میری آپ کی اور بلیورز ٹیمپل آف گاڈ کی کلیسیا آپ کی ہے. تو پھر آپ سوچیں کہ جب جڑ پاک ہے, ہم روغن دار جڑ میں شریک ہو گئے ہیں, تو پھر کس طرح ایک ایماندار پیچھے رہ جائے؟ وہ کیوں وہ نیم گرم حالت کے اندر ہے, کیوں ناپاکیوں کے اندر ہے, کیوں مار کھائے, کیوں خدا کی سختی کو اپنے اوپر آنے دے؟ اسی سبب سے بتیرے بیمار ہیں, کمزور ہیں, مر گئے گناہ کے اندر, دنیا کی لذتوں کے اندر, دنیا کے اندر دھکے کھاتے پھرتے ہیں, جاب میں بزنس میں فلاپ ہوتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ وہ حقیقی طور پر مسیح کے ساتھ جڑے نہیں ہیں. وہ بنی اسرائیل کی طرح وہ کٹ جاتے ہیں. اگر وہ ہرے زیتون کو ان ڈالیوں کو نہیں چھوڑتا تو آج بھی اس کی سختی کو سامنے رکھتے ہوئے ہمیں ایمانداری کے ساتھ زندگی بسر کرنی. اس کی وجہ
کرنی ہے, اس کے ساتھ جڑے رہنا ہے, پیوستہ رہنا ہے. پر جو ڈھیٹ زندگی بسر کرے گا, جو مسیح کو جانتا ہوا کہ اس نے جان قربان کی ہے, پھر اس میں گرافٹنگ کے اندر نہ آئے, پھر پیبند کاری کو نہ سمجھے کہ اتنا بڑا رحم ہمارے اوپر ہوا ہے. اور جب آپ زیتون کے پہاڑ کو دیکھیں, گتسمنی باغ کو دیکھیں, کس طریقے سے یسوع مسیح ایک زیتون کو جس طرح گرائنڈ کیا جاتا ہے, روندا جاتا ہے, وہ گتسمنی باغ میں اس کی حالت دیکھیں. اس کا پسینہ خون کی بوندیں بن بن کر گرتا تھا, کیونکہ ہمارا گناہ, ہماری جنگلی نیچر اپنے اندر لے کر, گناہ بیماریاں لے کر اپنے آپ کو صلیب کے لیے تیار کیا. ہمارے گناہ اپنے ذمہ لیے, وہ پیالہ ججمنٹ کا خود پیا میرے لیے, آپ کے لیے, اور صلیب پر جان قربان کی. اتنی سفرنگ اٹھائی, اپنے آپ کو مصلوب کر دیا, لان تان اٹھائی, ہماری مشقتیں اٹھائی. اور یہ شاید 53 باب اس کے چہرے پہ دیکھو کچھ حسن و جمال نہیں کہ ہم اس کے مشتاق ہوں. وہ انسانوں میں حقیر و مردود, ریجیکٹڈ, اس کے اوپر سختی کی گئی, اس کے اوپر سیاست کی گئی, اس کو کچلا گیا, اس کو کوڑے مارے گئے, اس کو تماچے مارے گئے, اس کی داڑھی کو نوچا گیا. اسے میرے آپ کے سارے گناہ لیے ہیں. جس طرح اولیو ٹری کا اولیو روندا جاتا ہے, جس طرح گرائنڈ کیا جاتا ہے, زیتون کے پہاڑ پر گتسمنی باغ میں اس کا پسینہ خون کی بوندیں بن بن کر گرتا تھا, اور کراس کے اوپر اس نے دنیا کا گناہ, ہیل کی سزا اپنے اوپر لے لی. اور جب بائبل میں لکھا کہ اس نے کہا تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا, تو دنیا کا گناہ, کیونکہ خدا بدی کو دیکھ نہیں سکتا, دنیا کی بدی مسیح کے اوپر آنے کے سبب سے اس کو چھوڑا گیا. تو جنگلی زیتون کو اور اصل زیتون دونوں کے لیے اپنی جان قربان کی. پر بنی اسرائیل نے ریجیکٹ کیا یہوہ کو, اور پھر کرائسٹ کے اوپر بھی ایمان نہیں لائے. ان کو کاٹا گیا ہے, ان کی جگہ ہمیں پیوند کیا گیا ہے. ان کا شمار ہرے زیتون کے اندر آتا تھا, ان کا شمار روغندار جڑ میں آتا تھا, غیر قوموں کا نہیں, کیونکہ نجات یہودیوں میں سے ہے. اور یہی سامری عورت کو کہا کہ نجات یہودیوں میں سے ہے. اور غیر قوموں کی اس لیڈی کو بھی, سامری عورت جو غیر قوم کی تھی, اس کو بھی مسیح نے نجات دے کر یہ ثابت کر دیا کہ جنگلی زیتون کو اس نے اپنے اندر لے لیا. تو جان قربان کر کے پوری دنیا کے لوگوں کو اپنے ساتھ لے لیا, پیوست کر لیا. تو یہ گرافٹنگ جو ہم ہمیشہ یاد رکھیں کہ وہ برانچز بے ایمانی کے سبب سے کاٹی گئی بنی اسرائیل, مگر میں آپ ایمان لا کر پیوند ہوئے ہیں, گرافٹ ہوئے ہیں اس روغندار جڑ میں, تو جڑ ہمیں سنبھالی ہوئے. ہم خود سے ہماری کوئی حیثیت نہیں ہے, اور اگر اس میں جڑے رہیں گے, اس میں قائم رہیں گے, اور قائم رہنا ایمان سے ہے, اور کاٹا جانا بے ایمانی سے ہے. اس لیے کوئی برگشتہ نہ ہو, کوئی نیم گرم نہ ہو, بلکہ فیلوشپ کرے, رفاقت کرے, خدا کے ساتھ ساتھ چلے, اس کی عبادت, اس کی پرستش کرنے والا بنے, اور ہولی روٹ کے ساتھ اپنا تعلق برقرار رہے. یعنی خدا کا بیٹا یسوع جو روغندار زیتون کی جڑ ہے, اس کے ساتھ ہمارا تعلق جڑ گیا ہے, اور اس کی وجہ سے اب ہم پھلدار ہیں. ہماری پاکیزگی ویسی ہی ہے جو کویسچن کے اندر پوچھا گیا کہ یہ نیچر اب کیسی ہے, یعنی جیسی پاکیزگی مسیح کی ویسی ہی پاکیزگی ہماری, یعنی جیسی جڑ کی پاکیزگی ویسی ہی برانچز کی پاکیزگی. تو سیم پاکیزگی کے اندر رہنے والے وہ کلیسیا کہلاتے ہیں. اور آج جو دنیا کے اندر نیم گرم لوگ ہیں جو اہمیت پاکیزگی کے اوپر نہیں دیتے, وہ یہاں پر آپ کو ذلیل و خوار دکھتے ہوئے دکھیں گے. مگر جو خدا کے ساتھ چلتے ہیں, اگر وہ دکھوں کے اندر بھی ہیں تو بھی شادمان ہیں, کیونکہ ان کو معلوم ہے کہ وہ جنگلی زیتون سے کٹ کر حقیقی اصل روغندار جڑ یسوع مسیح میں شریک ہو گئے ہیں, جو مردوں میں سے جی اٹھا ہے. اور یہ روغندار جڑ پاک ہے, اور مردوں میں سے جی اٹھنے کی قدرت اپنے اندر رکھتی ہے. تو اس کے ساتھ پیوستہ ہونے والے, گرافٹ ہونے والے, پیبند ہونے والے غیر قومیں, یہ سب اب ہولی بھی ہیں, اور اپنے اندر جی اٹھنے والی قدرت بھی رکھتی ہیں. یعنی ڈیوینٹی کی, کرائسٹ کی, خدا کے بیٹے کی ساری نیچر, اس لیے ہمیں خدای ثالوث کے اندر ڈال دیا گیا. اور پالوس رسول کہتا ہے کہ جب ہم مسیح کے ساتھ جلائے گئے یعنی زندہ کیے گئے تو آسمانی مقاموں پر بٹھائے گئے, اور مسیح کے سبب سے خدا میں پوشیدہ ہے. وہی نیچر, وہی اب پاکیزگی ہمارے اندر کلیسیوں کے اندر دکھے. ہم رفاقت رکھنے والے, روٹی توڑنے والے, دعا کرنے والے, تعلیم پانے والے ہوں, اور ہمیشہ گواہی دے, ہمیشہ اس میں شادمان ہو, اور اپنا پھل وقت کے اوپر دینے والے ہوں. ہماری گواہی ٹھیک ہونی چاہیے, اور کوئی بھی رہا ہوا معلوم نہیں ہونا چاہیے. تو گویا ہماری پیمندکاری جو کی گئی ہے, یہ جنگلی زیتون کو اصل زیتون کے اندر
शामिल कर लिया गया, ये उसका फजल है। और गजब, सख्ती, अदालत उनके ऊपर जो बेईमानी के सबसे काटेंगे, और आज भी जो बेईमानी के अंदर होते हैं उनको भी वो काट डालता है, ताकि जो ईमान वाले हैं उनको पैबंद करे। जब मिस्र से बनी इसराइल को मुल्क कनान में लाया गया, तो वो जो कनान के बेईमान लोग थे उनको निकाल दिया गया और ईमान लाने वालों को वहां दाखिल कर दिया गया। पर जब बनी इसराइल भी वहां पर बेईमानी में आए तो उनको भी वहां से निकाल दिया गया। ये असूल, यानी वो बगैर तरफदारी इंसाफ करता है। आज भी वो इसी इंसाफ के ऊपर जो इस दुनिया के अंदर भी जो खुदा से दूर है उनको मौका देता है, उनको तंबीह करता है। अदरवाइज वो बरगश्तगी के अंदर आने वालों को काट देता है, जिस तरह बनी इसराइल को जो हरा जैतून था उसमें से काट डाला गया। उनकी जगह पर गैर कौमें ईमान से पैबंद हुई है, ग्राफ्ट हुई हैं, और हमेशा खुदा उनके साथ रहे और उसको फल देते रहे। और अगर कोई उसमें पैबंद नहीं रहेगा, बेईमानी इख्तियार करेगा, तो उनकी तरह काटा जाएगा। इसलिए हमें गुरूर नहीं करना, बल्कि खुशी शादमानी के साथ, आजी के साथ, दुआ के अंदर रिफाकत रखते हुए जिंदगी बसर करनी है कि जड़ हमें संभालती है, ना कि डालियां जड़ को संभालती हैं। उसने हमें संभाल लिया है, गैर कौमों को हम पर रहम किया है, अपने बेटे की खुशी में शामिल कर लिया है, पाकीज़गी में शामिल कर लिया है, उसकी कुदरत में शामिल कर लिया है। तो ये रूट और ब्रांचेस का ताल्लुक है। जब जड़ पाक है तो डालियां भी पाक है। और जब बनी इसराइल भी वापिस आएगा, ईमान लेगा, तो उनको भी बहाल कर देगा, जिसके ऊपर मैं अभी बात करना चाहूंगा। बिलीवर्स, बनी इसराइल जो हरा जैतून थी वो बेईमानी के सबब से काटी गई है। और मैं, आप और गैर कौमे पास्टर साइमन बिलीवर्स टेंपल गॉड की कलीसिया, वो हम पैबंदकारी के अंदर, ग्राफ्टिंग के अंदर आए हैं, यानी जंगली जैतून से असल जैतून के अंदर हम ले लिए गए हैं। और बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखा है कि बस अब हम फख्र ना करें और कायम रहें, ताकि हम गिर ना जाएं। तो जो अपने आप को फख्र में लाएगा वो उन्हीं की तरह जो दुनिया के अंदर चला जाता है। पर अगर हमें बहाल कर दिया गया, गैर कौमों से लेकर पैबंदकारी में लिया गया, तो 11वें बाब रोमियो पौलुस रसूल यही कहता है कि इसी तरह बनी इसराइल का एक हिस्सा सख्त हो गया है। जब तक गैर कौमें पूरी पूरी दाखिल ना हो वो ऐसा ही रहेगा। और फिर आगे वो कहता है कि बस खुदा की मेहरबानी सख्ती देख, सख्ती उन पर जो काट डाले गए हैं और मेहरबानी उनके ऊपर जिनको रिस्टोर किया गया है, यानी गैर कौमों को। तो लिखा है, और आगे वो खूबसूरत बात करता है और गैरत दिलाता है, उम्मीद दिलाता है इसराइल को भी। लिखा है कि खुदा बहाल करने पर ही कादिर है। तो ये बहुत बड़ा रेवलेशन रेस्टोरेशन के हवाला से है कि कोई भी शख्स अगर कट जाता है तो वो होप रखे कि उसका फजल इतना है कि वो रिस्टोर करने पर, बहाल करने पर कादिर है। यानी अगर गैर कौमें पैबंद हो सकती हैं तो वो जो काटे गए हैं वो भी ईमान लाएंगे तो पैबंद हो जाएंगे। और बिलीवर्स पास्टर साइमन और टेंपल गॉड की कलीसिया, दुनिया के बिलीवर्स, जो बात हमारे पास आया है कि अगर आज कोई नीम गर्म हालत में है या बरगश्तगी की हालत में चला गया है, वो रिस्टोर हो सकता है। अगर बीमार हैं, कमजोर हैं, यीशु मसीह में ईमान रखें ताकि उस रोगनदार जड़ में शरीक होकर जिंदगी पाएं, हमारी जिंदगी रोज रोज ट्रांसफॉर्म होती चली जाए। हम यीशु मसीह में कायम कर दिए गए हैं और फल लाने वाले हमें बनना चाहिए। और ये जो रेस्टोरेशन की बात है, ये आप पूरी बाइबल के अंदर आप जो थीम पढ़ते हैं तो यीशु मसीह पर ईमान लाने वाले वो जिंदगी पाते हैं, और जो ईमान नहीं लाते उनकी वो जजमेंट करता है। और अगर वो अपने आप को बहाल करे तो वो रिस्टोर करता है। तो रेस्टोरेशन और ग्रेस ये होल बाइबल के अंदर चल रहा है। तो बनी इसराइल की इस तरह कटिंग करने से, इस तरह रद्द करने से, जब हमें गैर कौमों को मौका मिला है, हमारी पैबंदकारी हुई है ईमान से, तो फिर जड़ हमें संभाले हुए है। इसलिए हम फख्र उनकी तरह ना करें और ना ही घमंड में, गुरूर में, दुनियादारी की जिंदगी बसर करें। इसलिए फेलोशिप नहायत जरूरी है। कलाम पे ऊपर हमें तवज्जो देनी है, दुआ करने वाले और दुनियादारी से हम बचे रहे। जिस तरह मैं आप फेलोशिप करते हैं, उसकी प्रेस्टिज करते हैं, उसके इंस्ट्रूमेंट बजाते हैं, उसकी गवाही देते हैं, और खुदा में रेवलेशन कलीसिया के ऊपर खोलता है। एक एक घराना, एक एक जिंदगी, एक होली लाइफ बसर करे, क्योंकि हमारा रूट वो होली है, होली रूट है। तो फिर हमारी जिंदगियां नापाकी में क्यों गुजरे? अगर नापाकियों में है तो इसका मतलब है होली रूट से ताल्लुक नहीं है। और अगर होली रूट से ताल्लुक है तो फिर पाकीज़गी हो। और अगर कोई कहता है मेरा होली रूट से ताल्लुक है
پھر ناپاکی میں ہے تو وہ جھوٹ بولتا ہے اور وہ اپنے آپ کو جھوٹ کا سہارا لیے ہوئے ہے، وہ گر سکتا ہے جس طرح بنی اسرائیل کاٹ دیے گئے، مگر ایمان رکھنے والے وہ ریسٹور ہو جاتے ہیں۔ اور اس میں جو خوبصورت بات ہے کہ خدا بحال کرنے پر ہی قادر ہے، ہم ریسٹور رہیں، ہم قائم رہیں، اور یہ ایمان سے، رفاقت رکھنے سے، اس کے ساتھ ساتھ چلنے سے۔ اور ہوشیع 14 باب کے اندر ایک ہوپ بنی اسرائیل کو پہلے ہی سے دے دی گئی کہ وہ اپنی ڈالیاں پھیلائے گا، یعنی وہ بھی واپس آئے گا، ریسٹور ہوگا۔ اور لکھا آگے اس میں زیتون کی سی خوشبو ہوگی، یعنی وہ پھر سے ہرا زیتون پھر سے اس روغن دار جڑ کے اندر آ جائے گی۔ اور ہم پچھلی برسات کے لیے اس لیے دعا کرتے ہیں کہ اسرائیل ایمان لائے، اسرائیل واپس اس ہرے زیتون روغن دار جڑ میں شریک ہو جائے جس میں میں آپ آلریڈی شریک ہو چکے ہیں۔ اس لیے ہمیں قائم رہنا ہے۔ جو ہولی روٹ کی ڈاکٹرن ہمارے پاس آتی ہے، جب جڑ پاک ہے تو ساری برانچز بھی پاک ہیں۔ تو ان برانچز کے اندر قوم غیر قومیں دونوں ہی ہیں، اگر وہ کاٹی گئی ہیں ان کی جگہ ہم پیبند ہوئے تو وہ بھی واپس لے لیے جائیں گے، اگر بحال ہوں گے تو یہ اس کا فضل ہے اور ججمنٹ بھی وہ کرتا ہے۔ اور غیر قومیں اس سے امید رکھیں گی جیسے کہ جڑ سے، یعنی جو غیر قوم دونوں کے لیے یسوع مسیح مصلوب ہوا ہے، مر کے دفن ہوا، مردوں میں سے جی اٹھا، تو گویا جو سیم پاکیزگی، سیم ریزریکٹڈ ہونے کی قدرت کرائسٹ کے اندر ہے، اب کلیسیا کے اندر ہے۔ اس لیے یسوع کے آنے پر مردے جی اٹھیں گے، اور ہولی اسپرٹ پہ ہم رفاقت کرنے والے ہوں، ورشپ کرنے والے ہوں، اور کسی چیز کی ہمیں فکر نہیں ہونی چاہیے۔ اور ہمیشہ ہم یاد رکھیں کہ پاکیزگی کا معیار اور جی اٹھنے کی قدرت کا معیار سیم اب ویسا ہی ہے جیسا روٹ اور ایک پلانٹ کی بات کی جاتی ہے، جو اصل زیتون کی بات کی جاتی ہے۔ جس طرح اس کا روٹ ہے، یعنی جیسے جڑ ہے ویسے ہی ڈالیاں ہیں، یعنی روغن دار جڑ مجھے آپ کو سنبھالتی ہے۔ ہم برانچز میں ہمارا شمار ہے، جب جڑ پاک ہے تو ڈالیاں بھی پاک ہیں۔ تو یہ بہت بڑا ریولیشن پاسٹر سائمن بلیور کہ یسوع مسیح کے مرنے اور جی اٹھنے کے سبب سے ہمیں پاکیزگی مل گئی، اور مردوں میں سے جی اٹھنے کی قدرت بھی رکھتے ہیں، اور اس کے آنے پر جو ایماندار ہیں جی اٹھیں گے، ریپچر ہو کر وہ مسیح کا استقبال کریں گے، پھر ہمیشہ مسیح کے ساتھ رہیں گے، 1000 سالہ بادشاہی اس دنیا میں کریں گے ایٹرنیٹی کے اندر۔ یعنی خدا کی ساری نیچر اب تھرو کرائسٹ ہمارے اندر آ گئی ہے، یعنی ہولی روٹ کے سبب سے اب برانچز بھی وہی نیچر اپنے اندر رکھتے ہیں۔ تو پاسٹر سائمن بلیورز ہمیں کسی چیز کا خوف نہیں ہونا چاہیے، نہ کال وبا کا، نہ کسی پریشانی کا، نہ کسی کمزوری کا، نہ کسی بیماری کا، نہ حالات کا۔ ہم سٹیبل لوگ ہیں، ہم روز بروز سٹرونگ ہو، مضبوط ہو، ثابت کریں کہ کرائسٹ کی ہولینس اور کرائسٹ کی ساری ڈیوینٹی، ساری قدرت اب ہمارے اندر ہے، اور ہم وہ زور رفاقت کے ذریعے سے، ورشپ کے ذریعے سے کلیسیوں میں ثابت کرنے والے بن جائیں کہ جڑ پاک ہے تو ڈالیاں بھی، یعنی کلیسیا بھی اب وہی نیچر، وہی پاکیزگی اپنے اندر رکھتے ہیں۔ تو پاسٹر سائمن بلیور ٹیمپل آف گاڈ کی کلیسیا آپ کے ساتھ مل کر، پاسٹر سائمن آپ کے ساتھ مل کر، دنیا کے مقدسوں کے ساتھ مل کر اسٹرولوجی سے واقف ہوتا ہوا، ڈاکٹرن آف ہولی روٹ سے واقف ہوتا ہوا، ریجوائسنگ ٹائم میں TOG چینل کے اوپر داؤد کی اس آیت کے ساتھ کہ خداوند مجھے اپنے فرمان کی راہ پہ چلا کیونکہ اسی میں میری خوشی ہے۔ گاڈ بلیس یو۔ جی ناظرین، امید ہے کہ آج کی اس ٹیچنگ جو کہ ڈاکٹرن آف ہولی روٹ کے حوالے سے تھی، آپ نے خاص برکت کو حاصل کیا ہوگا۔ آپ اس ٹیچنگ کو دوسرے لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس سے برکت کو حاصل کریں۔ ناظرین، آپ ٹیمپل آف گاڈ چرچ کو جوائن کر سکتے ہیں، اور سنڈے سروس کا ٹائم 9 سے 12 بجے ہے، جس میں آج کل ریورنڈ ڈاکٹر ولسن کارمن نیو سیریز کو دے رہے ہیں جو کہ اسپرچل ایفرٹ کے حوالے سے ہے، اور آپ بھی آئیں، دوسروں کو بھی لائیں تاکہ ہم سب مل کر خدا کے نام کو عزت اور جلال دیں۔ اسی طرح بدھ کے روز شام 7 سے 9 بجے بائبل اسٹڈی ہوتی ہے جس کو ریورنڈ ڈاکٹر ولسن کارمن لیتے ہیں، اور آج کل یرمیہ کی کتاب کے حوالے سے ٹیچنگ دی جا رہی ہے۔ اس میں مختلف خادم بھی دوسری کلیسوں سے جوائن کرتے ہیں اور برکت کو حاصل کرتے ہیں۔ ناظرین، آپ TOG TV کی وسعت کے لیے دی گئے نمبرز پہ اپنے ہدیہ جات اور فنڈز کو دے سکتے ہیں۔ اگلے جمعہ ٹھیک 8 بجے اسی وقت آپ کی خدمت میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گے جو کہ اسی طرح خدا کے مکاشفات اور بھیدوں سے بھرپور ہوگا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ گاڈ بلیس یو آل، گاڈ بلیس پاکستان، نام میں